जी औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नफ्सियात का कानून है कि आप अपने जहन में जो तस्वीर अपने बारे में बनाते हैं, अगर वो तस्वीर काफ़ी अरसा तक आपके जहन में रहती है तो यकीन करें आप वैसे ही बन जाते हैं जैसा आप सोचते हैं। तो माहिरीन के मुताबिक जो आप सोचते हैं वैसे ही बन जाते हैं। इसीलिए कहा गया है कि जैसी आपकी सोच वैसी जिंदगी। तो किस यूनिवर्स के अंदर, इस कायनात के अंदर जो बच्चा पैदा होता है वो कुदरत के कवानीन के मुताबिक पैदा होता है। और उस बच्चे के दुनिया में आने के बाद पहला फॉर्मेट है जो अजान की सूरत में आप उस बच्चे के जहन में इंस्टॉल करते हैं। देखिए, जो बच्चे शोर वाली जगह पे पैदा होते हैं, माहिरीन कहते हैं कि वो बच्चे डरपोक होते हैं, क्योंकि जैसे ही बच्चा दुनिया पे आता है माहौल के अंदर वो परवान चढ़ता है, माहौल उसको खौफजदा बना देता है। जिस वक्त हम बड़े होते हैं, परवरिश पाते हैं, परवान चढ़ते हैं, तो दो किस्म के खौफ जो है ना हमारे साथ परवान चढ़ते हैं। यानी एक तनकीद किए जाने का खौफ या रद्द किए जाने का खौफ, और दूसरा नाकामी का खौफ। एक बात याद रखें कि अगर आप कामयाब होना चाहते हैं तो आपको अपनी नाकामियों की लिस्ट को बड़ा करना पड़ेगा। यानी अगर आप कामयाब होना चाहते हैं तो आपको नाकामी से खौफजदा होने की जरूरत नहीं। जैसे जैसे आपकी नाकामियों की लिस्ट बड़ी होती चली जाएगी, ऐसे ऐसे ही आप कामयाब होते चले जाएंगे। क्योंकि अल्लाह ताला ने इंसान को खास पैदा किया है और खास मकसद के तहत कामयाब होने के लिए पैदा किया है। जैसा कि आप जानते हैं कि इस दुनिया के अंदर तकरीबन 8.5 अरब आबादी है। 8.5 अरब आबादी में एक भी बंदा ऐसा नहीं है जिसका हाथ का अंगूठा एक का दूसरे से मिलता। और ना सिर्फ अंगूठा, बल्कि ये आंख का जो निजाम है, ये सर्कल, ये भी पूरी दुनिया में एक बंदे का दूसरे बंदे के साथ नहीं मिलता। तो फिर हम कैसे कह सकते हैं कि अल्लाह ताला ने हमें आम पैदा किया है? अल्लाह ताला ने हमें आम पैदा नहीं किया, अल्लाह ताला ने हमें खास पैदा किया है और खास मकसद के तहत पैदा किया है। और 21वीं सदी की रिसर्च क्या कहती है कि कोई भी इंसान अपनी सोच बदल के अपनी जिंदगी बदल सकता है, क्योंकि हर इंसान के अंदर ये क्वालिटी मौजूद है, ये सिफ्त मौजूद है कि इंसान जो चाहे कर सकता है, जो चाहे बन सकता है। और इंसान जो सोच सकता है, मैं दावे से कहता हूं और माहिरीन भी यही कहते हैं कि इंसान जो सोच सकता है एक वक्त के बाद वो इंसान वही कुछ बन जाता है जो उसकी सोच होती है। तो एक बात याद रखें कि इंसानी जो माइंड सेट है, इंसान का जो जहन है, ये जस्ट लाइक एक कंप्यूटर, कि जिस तरह कंप्यूटर के अंदर बेशुमार किस्म की एप्लीकेशंस होती हैं, इसी तरीके से हमारे माइंड सेट के अंदर, हमारे दिमाग के अंदर बेशुमार किस्म की एप्लीकेशंस हैं। तो कामयाब लोग इसलिए कामयाब हो जाते हैं कि वो कामयाबी के बारे में सोचते रहते हैं और इस हद तक सोचते हैं कि पूरे यकीन के साथ सोचते हैं। और जब वो यकीन के साथ सोचते हैं तो आखिरकार क्या होता है कि कामयाबी उनका मुकद्दर बनती है। नाकाम लोग सिर्फ इसलिए नाकाम हो जाते हैं क्योंकि वो नाकामी के खौफ तले दबे हर वक्त नाकामी के बारे में सोचते रहते हैं। जिस तरह का आप पैगाम अपने माइंडसेट को देंगे, उस तरह के काम की आप तवक्को कर सकते हैं। कामयाबी वाला पैगाम इंस्टॉल करेंगे, कामयाबी वाला पैगाम अपने माइंडसेट को आप देंगे तो कामयाबी के 20 रास्ते आपके सामने आ जाएंगे। लेकिन अगर नाकामी वाला पैगाम अपने माइंडसेट को आप देंगे तो एंड पे क्या होगा कि नाकामी से 2-4 आप हो सकते हैं। लेकिन एक बात याद रखें कि जैसे हजारों एप्लीकेशन इंसानी माइंडसेट के अंदर मौजूद हैं, जिस एप्लीकेशन को आप क्लिक करेंगे यकीन करें कि वैसे ही कामयाबियां आपका मुकद्दर बनना शुरू हो जाएगी। और एक बात याद रखें कि जो हमारी मौजूदा पोजीशन है, जो हमारा मौजूदा स्टेटस है, जो हमारा मौजूदा लेवल है, ये सब कुछ आपके उस इल्म की बदौलत है जो कुछ आज तक आपने जिंदगी में सीखा है। लेकिन अगर इससे आगे बढ़ना चाहते हैं, अगर जिंदगी में बहुत सारी कामयाबियां लेना चाहते हैं, अगर जिंदगी के अंदर इनकलाब बर्पा करना चाहते हैं, अगर अपनी कामयाबियों को 4 चांद लगाना चाहते हैं, तो फिर आपको नया सीखना पड़ेगा, नई किताबों का इल्म हासिल करना पड़ेगा। यानी आज के बाद आप कामयाब लोगों की बायोग्राफीज पढ़ेंगे, कामयाब राइटर्स की किताबों को पढ़ेंगे, तो जैसा आप अपने आप को शिफ्ट करेंगे, जैसा आप अपने आप को किसी माहौल के अंदर कन्वर्ट करेंगे, यकीन करें आप वैसे ही बन जाएंगे। एक बात याद रखें कि आपकी महफिल, आपकी दोस्ती, आपकी सोसाइटी, आपकी संगत
آپ کے مستقبل کا تعین کرتی ہے۔ تو اس لیے ضروری ہے کہ آج کے بعد سوچ سمجھ کر اپنے دوست بنائیے گا، کیونکہ آپ کی جو انکم ہے نا، آپ کے ان 4 دوستوں کی انکم کا اوسط ہو سکتی ہے جن کے ساتھ آپ کا وقت گزرتا ہے۔ مثال کے طور پہ آپ کا ایک دوست ہے، وہ 1 لاکھ روپیہ مہینے کا کماتا ہے، دوسرا دوست 2 لاکھ روپیہ مہینے کا کماتا ہے، تیسرے بندے کی ارننگ، تیسرے دوست کی ارننگ 3 لاکھ ہے اور چوتھے دوست کی ارننگ 4 لاکھ ہے۔ اگر ٹوٹل کو ہم جمع کرتے ہیں نا تو یہ بن جاتا ہے ٹوٹل 10 لاکھ روپیہ، اور 10 لاکھ کو اگر آپ 4 پہ تقسیم کرتے ہیں، 4 پہ ڈیوائڈ کرتے ہیں تو اوسط اس کی نکلے گی 2.5 لاکھ روپیہ۔ اگر آپ اس ماحول کے اندر رہتے ہیں، اگر ان لوگوں کے ساتھ آپ کی دوستی رہتی ہے، اگر آپ اس ایٹماسفیئر میں رہتے ہیں، اگر آپ اس ماحول کے اندر رہتے ہیں، اگر آپ اس ایٹماسفیئر کے ساتھ اندر رہتے ہیں، تو یقیناً آپ جتنی مرضی کوشش کر لیں، جتنی مرضی محنت کر لیں، آپ کی انکم 2.5 لاکھ سے پلس نہیں کر سکتی۔ اس لیے ماہرین یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ حالات بدلنا چاہتے ہیں، اگر غربت کا خاتمہ کرنا چاہتے ہیں، اگر امیر بننا چاہتے ہیں، تو آپ کو امیر لوگوں کے ساتھ اپنی دوستی لگانی پڑے گی۔ تو سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ امیر لوگ جو ہے غریبوں کے دوست کیسے بن سکتے ہیں؟ یعنی اس بات کو مزید ایکسپلین کرنے کے لیے امیر لوگوں کو آپ کیسے دوست بنا سکتے ہیں، یا امیر لوگوں کی دوستی کا آپ کو کیا فائدہ ہو سکتا ہے، تو اس کے لیے ایک اور مثال آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ وہ کیا ہے جی؟ آپ کا اگر ایک دوست 1 کروڑ روپیہ مہینے کا کماتا ہے، دوسرا دوست 2 کروڑ روپیہ مہینے کی ارننگ ہے اس کی، تیسرا دوست 3 کروڑ ارننگ کے لیول پہ ہے، اور چوتھا دوست 4 کروڑ ارننگ کے لیول پہ ہے۔ اگر اس کو ٹوٹل ہم کرتے ہیں تو 10 کروڑ بن جاتا ہے۔ اگر اس کو 4 پہ ڈیوائڈ کرتے ہیں، 4 پہ تقسیم کرتے ہیں، تو آپ کی انکم 2.5 کروڑ پلس کر سکتی ہے۔ اس لیے اگر آپ امیر لوگوں کی سنگت اختیار کریں گے تو میں دعوے سے کہتا ہوں کہ آپ کی زندگی بدل جائے گی، آپ کے حالات بدل جائیں گے، اور آپ کا شمار امیر لوگوں میں ہونا شروع ہو جائے گا۔ لیکن سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ غریب کا آج کے دور میں کوئی دوست نہیں ہے، غریب کا آج کے دور میں کوئی رشتہ دار نہیں ہے، تو پھر غریب امیروں کی سنگت کیسے اختیار کر سکتا ہے؟ تو اس کے لیے میری سمپل رائے یہ ہے کہ بھئی 4 ایسے رائٹرز کو سلیکٹ کریں جنہوں نے امیر بننے کے بہت سارے میتھڈ بتائے ہیں، کہ جن کی کتابیں آپ پڑھیں گے تو آپ کا مائنڈ سیٹ چینج ہو جائے گا اور آپ امیر لوگوں کی طرف بڑھنا شروع ہو جائیں گے۔ یا پھر 4 ایسے ٹرینرز کو سلیکٹ کریں کہ جن کی ٹریننگ سن کے لوگوں کی زندگی میں انقلاب آ گیا۔ اگر لوگوں کی زندگی میں ان کی ٹریننگ سن کے انقلاب آ سکتا ہے تو میں دعوے سے کہتا ہوں کہ اللہ کی وجہ سے آپ کی زندگی بھی بدل سکتی ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ آج کے بعد غریبوں کی سنگت کو چھوڑیں، کامیاب لوگوں کی سوسائٹی میں بیٹھیں، کامیاب لوگوں کے ساتھ دوستی لگائیں، کامیاب لوگوں کو پڑھنا شروع کر دیں، کامیاب ماحول کے اندر رہنا شروع کر دیں۔ جس ماحول کو آپ اڈاپٹ کریں گے، جس طرح کے ماحول کو آپ اختیار کریں گے، اللہ کی وجہ سے آپ آنے والے وقت میں اس طرح کے بن جائیں گے، کیونکہ انسان کے اندر یہ کوالٹی ہے کہ انسان جو چاہے کر سکتا ہے، جو چاہے بن سکتا ہے۔ یعنی آج کے بعد جو آپ سوچیں گے، میں دعوے سے کہتا ہوں کہ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ آپ ویسے بن جائیں گے۔ لیکن آج کے بعد ہم نے کیا کرنا ہے؟ ریجیکٹ دا انفیوریبل اور ایکسپٹ دا فیوریبل، یعنی فیوریبل ماحول کو آپ نے قبول کرنا ہے، اور قابل قبول ماحول کے اندر آ کے آپ نے دن رات محنت کرنی ہے۔ جب دن رات محنت کرتے ہیں تو میں دعوے سے کہتا ہوں کہ آپ کی زندگی بدل سکتی ہے، آپ کے حالات بدل سکتے ہیں۔ وش یو گڈ لک، لیٹس فلائی ٹوگیدر، ٹوگیدر وی شیئر۔ پاکستان زندہ باد۔